अस्सलाम वालेकुम। जैसे जैसे हमारी अवेयरनेस बढ़ती जा रही है कि हम अपनी लाइफस्टाइल को हेल्दी रखें, हमारी फ़िज़िकल हेल्थ जो है वो बिल्कुल सही हो, परफेक्ट हो, हमारी बॉडी शेप जो है वो बिल्कुल चिज़ल्ड हो और उसके अंदर स्पेशली बॉयज़ के अंदर सिक्स पैक्स बने हुए हों, तो उन सब के साथ साथ हमारा प्रोटीन शेक्स, प्रोटीन पाउडर्स और वे प्रोटीन्स, इन सब का इस्तेमाल बढ़ता जा रहा है। और ये सिर्फ सेलिब्रिटी लेवल पे नहीं, ये सिर्फ स्पोर्ट्स पर्सन्स के लेवल पे नहीं बढ़ रहा, बल्कि आम इंसान ज़िंदगी के हर शोबे से आजकल ज़्यादा से ज़्यादा फिट रहना चाहता है और वो अपनी प्रोटीन्स को पूरा करने के लिए प्रोटीन शेक्स का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं ताकि वो अपना वेट लूज़ करें और उनकी मसल मास जो है बॉडी का वो अच्छे से बन सके। तो मैं हूँ डॉक्टर मरियम अतीक और आज हम इसी के बारे में डिस्कस करेंगे कि क्या इन प्रोटीन शेक्स को लेना सही है, क्या ये सेफ़ हैं या इनके कोई ख़तरनाक नताइज हो सकते हैं और इनको किस मिक़दार में लिया जा सकता है अगर ये सेफ़ है। तो ये मालूम करने के लिए सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि प्रोटीन्स होते क्या हैं। जब हम कोई घर बनाने की कोशिश करते हैं तो उसके लिए हमें ईंटों की ज़रूरत होती है जिनको रख के एक दूसरे के ऊपर घर बनता है। इसी तरह जब हम छोटे से बड़े होते हैं और हम अपनी हाइट, वेट गेन करते हैं, बॉडी मास गेन करते हैं, तो प्रोटीन्स जो हैं वो हमारी बॉडी के बिल्डिंग ब्लॉक्स होते हैं। ये हमारे मसल्स बनाते हैं, उनको मेंटेन रखते हैं, हमारी बोन और स्केलेटल हेल्थ, हड्डियों की हेल्थ के रिस्पॉन्सिबल होते हैं और इसी तरह हमारी बॉडी में बहुत सारे और ये काम करते हैं। तो इसलिए प्रोटीन शेक्स जो हैं उनको जनरली एक वन लाइनर जो आप लोगों के लिए है वो ये है कि उनको हम सेफ़ कंसिडर करते हैं, लेकिन उसकी एक लिमिट होती है कि उस लिमिट में लिए जाएं तो वो सेफ़ हैं, वो फ़ायदेमंद हैं, लेकिन अगर उससे आगे हम अपनी लिमिट को क्रॉस कर देंगे तो हमें बहुत सारे नुकसानात हो सकते हैं। तो अब अनसेफ क्या है, एक्सेसिव क्या है, उसके लिए ये मालूम होना ज़रूरी है कि पहले नॉर्मल क्या है। नॉर्मली हमें अपनी डाइट से प्रोटीन हासिल करना चाहिए और हमारी डेली डाइट के अंदर 20 to 30% कैलोरीज जो हैं वो हमारे प्रोटीन से आने चाहिए। नेचर की तरफ से हमें ये प्रोटीन्स मिलते हैं, मीट्स, एग, फिश, पोल्ट्री, टोफू, लेंटल्स, दालें जो होती हैं वो, बीन्स, इन सब से हमें ये हासिल हो जाता है। अब हमें चाहिए कितना? एक हेल्दी नॉर्मल मर्द या औरत जो है उसकी बॉडी में 1.14 से लेके 1.5 ग्राम्स पर पाउंड ऑफ बॉडी वेट। और अगर आप अपने आप को किलोज़ में नापते हैं अपना वज़न तो फिर 1 उसमें हमारे पास 2.5 से लेके 3.3 ग्राम्स पर किलो बॉडी वेट ऑफ प्रोटीन इज़ डाइजेस्टेड एंड इट इज़ टॉलरेटेड वेरी वेल। हमारे जिस्म उसे बहुत अच्छे से हज़म कर सकते हैं और उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो नॉर्मली आपको कहा कि ये हमें डाइट से हासिल होने चाहिए, लेकिन इन केस अगर हमारी डाइट में ये हमें पूरे नहीं मिलते और हम जो है अपनी बॉडी ज़्यादा अच्छी बिल्ड करना चाहते हैं, अपना मसल मास ज़्यादा बनाना चाहते हैं, हम बॉडी बिल्डिंग की तरफ हैं, तो फिर हम इन प्रोटीन शेक्स से, इन प्रोटीन पाउडर्स से, इन वे प्रोटीन से फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। उसके लिए आप कौन सा वाला चूज़ करेंगे? मार्केट्स तो भरी हुई हैं इन चीज़ों से, तो हमें उनके लेबल्स देखने हैं कि ये डेयरी प्रोटीन्स हैं, ये प्लांट प्रोटीन्स हैं, वे प्रोटीन्स हैं, कौन से हैं, और उस प्रोटीन पाउडर को हम अच्छा समझेंगे जिसमें 1 ग्राम के अंदर जो है वो 20 to 30 ग्राम्स जिसमें है एक स्कूप के अंदर प्रोटीन। तो इस तरह के 1 या 2 स्कूप हम दिन में ले सकते हैं, 1 या 2 सर्विंग्स में, और ये हमारे लिए हेल्दी होंगे, लेकिन इससे ज़्यादा लेने से साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। अब बच्चे और जो टीनेजर्स हैं वो सबसे ज़्यादा ग्रो कर रहे होते हैं, तो उनके लिए भी प्रोटीन्स बहुत अच्छे होते हैं, लेकिन उनके लिए बेहतर यही है कि वो इन चीज़ों से परहेज़ करें और अपनी प्रोटीन जो है वो अपनी नेचुरल डाइट से लें, क्योंकि नेचुरल बहरहाल नेचुरल है, उसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स ज़्यादा नहीं होते हैं, बल्कि होते ही बहुत कम हैं।
اور اس میں جو ہے اگر پھر بھی اگر آپ کا بچہ جو ہے وہ بہت پکی ہے، وہ یہ بہت چوز کر کر کے کھانا کھاتا ہے، بہت پھسی ہے، تو پھر اس کو کمی ہو سکتی ہے پروٹینز کی. اور اسی طرح وہ لوگ جن کو میل نرشمنٹ ہے، جہاں پہ اتنا کھانے کو ہی نہیں مل رہا ہے بچوں کو، تو وہاں پہ ان پروٹینز کی ایکسٹرا ضرورت پڑ سکتی ہے. اس کے لیے آپ کو اپنے ڈاکٹر کو کنسلٹ کرنا ہے. اور ان لوگوں کو، ان بچوں کو موسٹلی پیڈیاشیور ایک طرح کا دودھ ہوتا ہے جس میں ایکسٹرا یہ پروٹین ڈلا ہوا ہوتا ہے، وہ ایڈوائز کیا جاتا ہے. لیکن آپ نے وہ خود سے نہیں دینا ہے، آپ نے ڈاکٹر کو کنسلٹ کرنا ہے. اور آپ کے بچے کی باڈی ویٹ، اس کی ہائٹ کے حساب سے، اس کی صحت کے حساب سے ڈاکٹر آپ کو بتائے گا کہ اسے دن میں کتنی دفعہ یہ پیڈیاشیور سیفلی دیا جا سکتا ہے. تو آپ نے یہ خیال بہت رکھنا ہے کہ یہ سارے جو ایکسٹرا پروٹینز ہیں، سپلیمنٹس ہیں، یہ ان ایڈیشن لینے ہیں اپنی نارمل ڈائٹ کے ساتھ، اور ان کو نارمل ڈائٹ کا ریپلیسمنٹ نہیں بنایا جا سکتا. اب یہ خطرناک کب ہو جاتے ہیں؟ جب آپ نے ایکسیسو کوانٹٹی میں لیے تو بہرحال یہ آپ کی باڈی پہ بوجھ بن جائیں گے. سب سے پہلے تو زیادہ لینا اور بہت زیادہ لمبے عرصے تک لینا جو ہے ہماری باڈی کو اوور برڈن کرے گا، ہمارے نظام ہضم پہ یہ بوجھ ڈالے گا. تو ہمیں پیٹ میں درد ہو سکتا ہے، بھوک نہیں لگ سکتی، متلی محسوس ہو سکتی ہے، بھاری پن محسوس ہو سکتا ہے، بہت زیادہ گیس بن سکتی ہے پیٹ میں. تو اس میں اور خاص کر کے ان لوگوں کو جن کو کہ لیکٹوز انٹالرنس ہے، جو لیکٹوز سے سینسیٹیو ہیں، یا جن کو اریٹیبل باؤل سنڈروم ہے، IBS ہے، ان کے لیے اس کو ہضم کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. تو وہ خاص کر کے یہ دیکھیں کہ وہ ڈیری پروٹینز کو چھوڑیں اور وہ پلانٹ پروٹینز کا استعمال کریں یا پھر وے آئسولیٹس کا استعمال کریں، وہ ان کے لیے فائدہ دے سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ کو جنرلائزڈ سر میں درد ہو سکتا ہے، بہت تھکن محسوس ہو سکتی ہے، آپ کو پیاس زیادہ لگ سکتی ہے، منہ پر دانے نکل آتے ہیں، آپ کو ڈی ہائیڈریشن فیل ہو سکتی ہے ان سب پروٹینز کے، ایکسٹرا پروٹینز کے استعمال سے. پھر ان پروٹینز کو جب بریک ڈاؤن کیا جائے گا تو ان سے یوریا نکلتا ہے، باڈی میں ایکسٹرا کیلشیم ہو جاتا ہے، ایکسٹرا فلوئڈ لیول ہوتا ہے. تو ہماری کڈنیز کو اسے باڈی سے باہر نکالنا ہوتا ہے، تو کڈنیز بھی اوور لوڈ پہ چلی جاتی ہیں. اور جب انہیں لمبے عرصے تک لیا جائے تو کڈنیز کو مسائل شروع ہو سکتے ہیں اور کڈنی فیلئر ہو سکتا ہے. اگر یہ ہو جاتا ہے تو پھر یہ ایکسٹرا فلوئڈ جب باڈی میں سرکولیٹ کرے گا تو ہمارے دل کو اسے پمپ کرنا پڑے گا، تو دل پہ بھی بوجھ پڑے گا اور ہم ہارٹ ڈیزیزز کی طرف بھی جا سکتے ہیں. تو آپ نے بہت خیال کرنا ہے کہ آپ ایک چیز کو اس کے فائدے تک استعمال کریے اور ایکسیسو یوز کرنے سے اس کے نقصانات میں نہ چلے جائیں. ریسنٹلی ہم نے دیکھا ہے ہمارے بہت سارے سیلیبریٹیز، اسپورٹس پرسنز ہم لوگوں نے لوز کیے ہیں بیکاز آف دا ایکسیسو یوز آف سچ پروٹین پاؤڈرز، پروٹین شیکس اینڈ ایکسیسو باڈی بلڈنگ. سو پلیز آپ اس کو میانہ روی سے استعمال کیجیے اور اپنے آپ کو صحت مند رکھیے، فزیکلی فٹ کیجیے اور اپنی اچھی باڈیز بنائیے اینڈ انجوائے یور لائف. تھینک یو اینڈ اللہ حافظ. پھر ہم انشاءاللہ ایک اور انٹرسٹنگ ٹاپک کے ساتھ ملیں گے. السلام علیکم.